सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये मखसूस नशिस्तों का केस चल रहा था, वो कंक्लूड हो गया है, जजमेंट रिजर्व हो गया है, फैसला आ जाएगा उसके ऊपर। साथ ही अक्रॉस द रोड कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे इलेक्शन ट्रिब्यूनल जस्टिस जहांगीर वो उसको जहांगीरी देख रहे हैं। वो अब किस करवट बैठेगा ऊंट, उसके ऊपर बात करते हैं। आज मेरे ख्याल में NA 48 का हुआ, कल 47, परसों 46 के ऊपर सारी हेयरिंग होगी। जो नून लीग के MNA हैं राजा खुर्रम नवाज, वो आज उन्होंने इलेक्शन ट्रिब्यूनल के सामने अपना बयान हल्फी जमा करवा दिया है। वहाँ पे आज एक हमारे दोस्त ही हैं सहाफ़ी मतिउल्लाह जान, उनसे उनकी मिडबेट भी होगी। उन्होंने चाहते कि उनसे सवाल किए उनके फॉर्म 45 के हवाले से, वो काफ़ी गुस्से में भी आ गए। सुनिए। फॉर्म 45 आज आपने जमा कराए हैं इलेक्शन ट्राइब्यूनल में, ये आपके पोलिंग एजेंटों वाले हैं या रिटर्निंग अफसरों वाले हैं? जो इस वक्त पोलिंग एजेंट्स के भी हैं और रिटर्निंग ऑफिसर्स के भी, वो एक ही है, मिक्स है, वो एक ही हैं। जो मेरे पोलिंग एजेंट्स के और रिटर्निंग ऑफिसर्स के RO के जो फॉर्म 45 है वो हमने जमा करें और पोलिंग एजेंट्स के हमने 7 एफिडेविट दे दी। फॉर्म 47 तो RO के होते हैं, फॉर्म 45 किसके होते हैं ये बता दें। किसके होते हैं? फॉर्म 45 प्रिजाइडिंग अफसर पोलिंग स्टेशनों के होते हैं ना। नहीं तो RO से आपने किस लिए टेस्ट करवाए फॉर्म 45 जो आपने अपने एजेंटों से? मेरी बात सुने, जो सर्टिफाइड कॉपी हमें मिलेगी आज की डेट के अंदर, जब भी हमें चाहिए होगी, किसी कैंडिडेट को चाहिए होगी, तो वो RO के ऑफिस में। आपने RO से क्यों लिए? आपके अपने एजेंटों के फॉर्म किधर हैं? फॉर्म 45 बिल्कुल हैं, वो हमने जमा करवाए हैं। तो आप कह रहे हैं ना वो आधे वो हैं आधे RO। यार मैं ये आपको क्यों बताऊं कि मैंने कितने जमा करवाए हैं? मैं ये आपको क्यों बताऊं कि मैंने कितने फॉर्म जमा करवाए हैं? हुसैन चौधरी हमारे नुमाइंदे इस्लामाबाद हाई कोर्ट कवर करते हैं, उनसे जानते हैं। एक तो ये बताइएगा हुसैन, आज 48 NA 48 का केस चला, कल 47 और परसों 46। लगता है कि जस्टिस जहांगीरी वो है, इसको काफ़ी स्पीड के साथ ये मामला को 1 आध महीने के अंदर निपटाने के मूड में है। आपको क्या लगता है ये जो केस चल रहा है कितनी जल्दी ये सिमटा जाएगा? जी देखिए खबर साहब, ये अप्रैल के आखिर में जो है वो समातों का आगाज हुआ था, क्योंकि जब फरवरी में अपीलें आई थी तो उसके बाद काफी हजारों की तादाद में दस्तावेजात होने की वजह से काफी सारे दस्तावेजात पर एतराज था, जिसकी वजह से अप्रैल में बाकायदा समात का आगाज हुआ था। तो अब ये चूंकि तीसरा महीना है और मजीद जो है वो 3 महीने ही हैं, लेकिन जस्टिस जहांगीरी की जानिब से ये कहा गया है कि वो जल्द अज जल्द रोजाना की बुनियाद पर समात करके इस केस को निपटाना चाहते हैं। और गुज़श्ता रोज भी उन्होंने तीनों हल्कों की समात की थी, लेकिन अब उन्होंने डिवाइड कर दिया है। अब वो रोजाना एक हल्का करके वो सुन रहे हैं। आज NA 48 जो कि अली बुखारी साहब की दरखास्त पर समात थी, जो कि राजा खुर्रम NA 48 से इलेक्शन जीते थे, वो आज पेश हुए हैं। उन्होंने अपना रिकॉर्ड भी जमा करवा दिया, बयान हल्फी भी जमा करवा दिया है और उनको ट्रिब्यूनल की जानिब से कहा गया है कि आप सारा रिकॉर्ड जो है वो रजिस्ट्रार ऑफिस के पास जमा करवा दें। और साथ साथ जो जस्टिस तारिक जहांगीरी थे, उन्होंने ये कहा है कि इस केस में अब इल्तवा नहीं होगा, ज्यादा से ज्यादा 1 हफ्ते की जो है वो तारीख होगी और अगर कोई इल्तवा मांगेगा तो 1 लाख जो है वो जुर्माना आयद किया जाएगा। उन्होंने कहा कि ये सिविल कोर्ट नहीं है, ये ट्रिब्यूनल है, इसमें बयान हल्फी लेने से नहीं रोका जाएगा और किसी ने कोई गलत काम किया है तो कौन जिम्मेदार है इस सवाल। अच्छा, इस पे हुसैन मुझे ये बताइएगा कि काफी एक इशू बना हुआ था कि इस तरह इस नेचर के जो केसेस हैं उसमें कोई बयान हल्फी लेना जरूरी नहीं है, कोई आर्गूमेंट पेश हो रहा था, और वो क्या नोयत थी इसकी और इसके ऊपर फिर जज साहब की तरफ से क्या रिमार्क्स दिए गए और फिर ये इसको एक्सेप्ट किया गया? जी देखिए, ये जो आपने मतिउल्लाह जान साहब वाली जो वीडियो आपने चलाई है, बेसिक मकसद ही यही था, क्योंकि जो RO है, RO का डायरेक्ट फॉर्म 45 से कोई ताल्लुक नहीं था, क्योंकि फॉर्म 45 जो है वो प्रिजाइडिंग अफसर ने जो है वो देने होते हैं, उनसे जमा किए जाने थे। और राजा खुर्रम जो है वो काफी ज्यादा तैश में भी आ गए और उन्होंने कहा कि मैं जहां से मर्जी मुझे मिले या लूं, तो इस हवाले से बयान हल्फी जो है वो मांगे गए थे कि आपने बयान जमा तो जितने प्रिजाइडिंग ऑफिसर होते हैं वो फॉर्म 45 जो है वो जमा RO के पास ही कराते हैं, जिसके ऊपर RO जो है ना 47 या 46 एक स्टेप भूल रहे हैं आप। जी वहाँ वहीं पर होते हैं। ये बात नहीं कह सकते आप। एक मिनट मतलब एक चीज को एक तरफ टिल्ट ना करें ना, बात सीधी करें कि जमा होते हैं सीधे आपकी तस्दीक कर देते हैं। जी मैं आपकी तस्दीक आज ऐसी करूंगा, आप भूल जाएंगे। आप इलेक्शन लड़े हैं ना? ठीक है ना, मतलब आपके भाई लड़े इलेक्शन? जी मेरे वाले साहब भी लड़ते रहे हैं, मेरा भाई भी लड़ा है। और आपको पता है कि फॉर्म 45 जो होता है वो पोलिंग जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर होता है उससे आप तस्दीक करवा के अंगूठा लगा के लेके निकलते हैं। जी
ٹھیک ہے, اور ایک فارم 45 پریزائڈنگ آفیسر کے پاس بھی ہوتا ہے. اور سر میں وہی سن تو لینا, آپ ایک پریزائڈنگ آفیسر جو ہے اس کی ملٹیپل کاپیز ہوتی ہیں, وہ پولنگ ایجنٹس کو دیتے ہیں وہاں پہ متعلقہ لوگوں کو, اس کے بعد امیدوار ہوتے ہیں جی میں وہی متعلقہ وہی ہوتے ہیں نا جی, کیوں اتنی تشریح میں پڑ جاتے ہیں. اس کے بعد وہ ایویڈنس سارے کا سارا ریٹرننگ آفیسر کے پاس لے جاتا ہے, ٹھیک ہے, جو ہے ریٹرننگ آفیسر کے پاس ایک اپنا علیحدہ سے سیٹ ہوتا ہے. اس کے بعد وہ سارا ایویڈنس جو ہے ود ان 14 ڈیز وہ جو ہے الیکشن کمیشن نے بھی جمع کرنا ہوتا ہے, تو ہر کسی کے پاس اپنی کاپی ہوتی ہے. اچھا حسین, تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں. اچھا پلیز یہ سوال کرنا چاہ رہے ہیں ذرا حسن ایوب صاحب سن لیجیے گا. اچھا حسین چودھری صاحب یہ فرمائیے گا کہ سپریم کورٹ یعنی SCMR 2007 1400 جو ہے اس فیصلے کا حوالہ ابھی تک کسی وکیل نے دیا ہے؟ یہ سپریم کورٹ کا جو ہے 2007 کا فیصلہ ہے, فیڈرل سروس ٹریبیونل کا آرڈر جو سسپینڈ ہوا تھا اس کے خلاف جب سپریم کورٹ میں آئے تھے, تو اس کو ابھی تک کسی بھی وکیل نے ان وننگ امیدواروں میں سے کسی ایک نے حوالہ دیا ہے. What was that about? تھوڑا بتا تو دینا یار, اس کو بیچارے کو کیا پتا, وہ رپورٹنگ کر رہے ہیں, ایسا کوئی حوالہ ابھی تک آیا ہے؟ وہ وکیل تھوڑی آپ بتا دیں, حوالہ دے دیں کہ یہ کیسا کسی نے نہیں پیش کیا آپ کی, وہ ابھی تک نہیں کیا نا, اصل میں وہ لالمی بھی کہتے ہیں بہت بڑی نعمت. اچھا چلیں اچھی بات, آپ دوسرے لوگوں کو شامل کرتے ہیں. میں بتاتا ہوں صاحب, اچھا میں آپ کی اس پہ پھر تھوڑا سمجھا دیتا ہوں نا. نہیں سن تو لینا اب. اچھا نقوی صاحب, یہ تین جو, اچھا حسین بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کے لیے. نقوی بتائیے گا کہ انیشلی جو عام لوگوں کو نہیں پتا, جو بیچارے دیہات میں بیٹھے ہیں یا کسی دکان میں کوئی بندہ بیٹھا ہے, اس کو یہی پتا ہے کہ یار یہ الیکشن ہوا تھا, جس طرح ہمارے گاؤں کے اندر بھی پولنگ اسٹیشن بنتا ہے, آپ کے ارد گرد محلہ ہے جس سوسائٹی میں رہتے ہیں وہاں پولنگ اسٹیشن بنتا ہے, وہاں سے سب کو پتا ہوتا ہے کہ یہاں پہ کس کو کتنے ووٹ ملے. وہ اس لوکیلٹی کے اندر, فار ایگزامپل میں اپنے گاؤں کی آپ کو مثال دوں, ہر بندہ اس انتظار میں ہوتا ہے کہ آج ہمارے اس پولنگ اسٹیشن سے کون جیتا ہے, کوئی پڑھا لکھا ہے کوئی ان پڑھا ہے, تو شام کو پتہ چل جاتا ہے کہ آج اس میں 1500 ووٹ پڑے, فلانے کو 10, اس میں 500 ملے, 700 ملے, 800 ملے, جو بھی ہے. یہی انفارمیشن مانگی جا رہی ہے, وہ انفارمیشن دی نہیں جا رہی, اسی کے اوپر ساری لڑائی ہے. نقوی صاحب دیکھیں, یہ تو ہیئرنگ چل رہی ہے نا, کل بڑا کیٹیگوریکلی ایک ڈیسیشن آیا جج صاحب کی طرف سے, انہوں نے کہا کہ آپ کے پاس 2 دن ہیں, آپ فارم 45 پہنچا دیں. تو اب یہ فارم 45 عدالت کو دینا ان لوگوں کا کام ہے جن کے خلاف کیس ہے. یہ میڈیا کا کام نہیں ہے کہ فارم 45 ان سے نکلوا کے عدالتوں تک پہنچائے, اور میڈیا کو یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے. ایک بات. دوسری بات, خبر صاحب آپ کو پتا ہے ابھی قومی اسمبلی میں ارکان قومی اسمبلی کتنے ہیں, آپ کو پتا ہے, بتائیں گے؟ جی بالکل مجھے پتا ہے جناب. اس پر ٹوٹل جو ہے پہلے 342 تھے, اب جو لیٹسٹ فگر ہے 336 ہے, کیونکہ وہ فاٹا کے ایمرج ہو گئے تھے, اب نمبر تھوڑا سا کم ہو گیا. اب بچے کتنے ہیں ان 23 نشستوں کے بعد؟ سوری کیا 313 ہیں, میں بتا دیتا ہوں آپ کو, 313 ہیں جناب. 313 ہیں قومی اسمبلی کا. سر میں وہی آپ کو عرض کر رہا ہوں نا, میں جواب دے دوں نا. اچھا جی جواب دے دیجیے. جی میں جواب دے دوں. 313 ہیں, اور 313 کا جو 2/3 ہے نا وہ 208 بنتا ہے, اور اس وقت حکمراں اتحاد کے پاس 208 لوگ ہیں. اگر یہ بحث کی جا رہی ہے کہ یہ سپریم کورٹ کا کیس, اس پہ انفلوئنس ہونے کی کوشش اس لیے کی جا رہی ہے کہ 2/3 میجورٹی لینی ہے, تو سچ ایسا نہیں ہے. میں آپ کو تھوڑی سی آپ کو کلیریفیکیشن, آپ نے بڑا اچھا سوال. کونسل کی تو یہ نشستیں ہیں ہی نہیں, یہ تو قانون نے ثابت کر دیا ہے. اور سر آپ کو تھوڑی سی مزید, آپ نے بڑا اچھا نقطہ اٹھایا, میں آپ کو مزید اس کی تشریح کر دیتے. اگر میں آپ سے یہ پوچھوں کہ اس وقت سینٹ کے کتنے ارکان ہیں, ٹھیک ہے, اب سینٹ میں آپ کو پتا ہے کہ ایک صوبے کا بھی الیکشن نہیں ہوا ہوا آپ کو کے پی کے اندر, بیکاز آف دیز جو ہے مخصوص نشستیں. آپ کو پتا ہے کہ اس وقت میجورٹی پارٹی وہاں پہ طرف سے لے گئی نا ڈیبیٹ. ہم تو قومی اسمبلی کی بات, میری جان کے ٹوٹے نقوی صاحب, پرابلم یہ ہے کہ ایک آئینی ترمیم جب ہونی ہوتی ہے اس کے لیے 2/3 میجورٹی ان دا بوتھ ہاؤسز ہوتی ہے. سو دونوں ہاؤسز میں جب تک میں نے بات کی, سر سن, میں وہی عرض کر رہا ہوں نا, تو ہم جو بات کر رہے ہیں یہ جو مخصوص نشستیں ہیں اس کا اثر کے پی اسمبلی, اس کے بعد جب الیکشن ہوگا سینٹ کا تو سارے کا سارا ہوگا. دیٹس ہاؤ دا ہول سچویشن وڈ ڈیولپ. اچھا آپ ایکسپلین. اچھا میں آپ کے پاس آتا ہوں پہلے. جی بتائیے گا, جواب بھی لے لیں. جی ٹھیک ہے. اب سنی اطاعت کونسل کی تو یہ نشستیں ہیں نہیں, یہ تو صاف نظر آ رہا ہے, قانونی طور پہ بھی نظر آ رہا ہے. سپریم کورٹ نے فیصلہ کر لیا. جی رہ گئے 313 ہی قومی اسمبلی کے اندر, اور یہ حکمراں اتحاد کو یہ نشستیں ملنا بھی نہیں چاہیے. اب رہ گئے قومی اسمبلی میں 313. ان 313 کی بنیاد پہ جو آگے سینٹ کے ممبرز ہیں, یا صوبائی اسمبلی میں جو فیصلہ ہوگا سینٹ کے ممبرز منتخب ہوں گے, جو فیصلہ آئے گا تو یہی فیصلہ ہوگا نا. پھر 208 ہو جائے گا, 2/3 ہوں گے, بہت فرق ہو جائے گا. اور نقوی صاحب یہی تو ایک آئینی اور قانونی گنجلک ہے جس کو سدھارنے کے لیے اس گارڈین ناٹ کو, یہ جو گنڈ وجی ہے چودھری صاحب انہوں کھولن واسطے
13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच बैठा हुआ है नकवी साहब मोहतरम, तो वो उन्होंने बताना है कि ये जो आईनी तशरीह है ये सीटें खाली रह सकती हैं कि नहीं रह सकती। बेंच इसलिए बैठा है कि इन 23 नशिस्तों का करना क्या है। जी मैं अल्लाह यही है, तो वो यही तो मैं बता रहा हूँ ना क्या करना, हम क्या कह रहे हैं जी। और वो अब कानून से ये भी तो साबित हो गया कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की नहीं है, तो फिर क्या नहीं हुआ ना, नहीं हुआ ना, ये तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना है नकवी साहब। जी चौधरी